बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। शहबाज शरीफ जो आजकल तकरीरें कर रहे हैं उसमें वो कहते हैं कि मैं 1.5 साल तक कहीं नहीं जा रहा। वो ये बात क्यों कर रहे हैं? देखिए, वो जो बात कर रहे हैं उसका कहने का एक मकसद है। वो क्या मकसद है? वो आवाम को नहीं बता रहे, वो किसी और को बता रहे हैं, वो इस्टेब्लिशमेंट को बता रहे हैं कि मैं अगले 1.5 साल यानी जो टेन्योर है उसको पूरा करके ही जाऊंगा। अब इसका मकसद क्या है कि वो ये बात कर रहे हैं? देखें, इमरान खान के साथ इस वक्त मामला तकरीबन तय हो चुके हैं और सारे मामलात कि किस तरह से असम्बलियों को डिज़ोल्व किया जाएगा, कब इलेक्शन की डेट अनाउंस की जाएगी, कब इलेक्शन होंगे और अबूरी सेटअप के अंदर कौन कौन आएगा, ये तमाम के तमाम मामलात इस वक्त बैक डोर चैनल के ज़रिए इमरान खान के साथ, इत्तेहादी जमातों के साथ और पूरी गवर्नमेंट के साथ ये सब कुछ तय हो रहा है। और इसी वजह से शहबाज शरीफ के रंग उड़े हुए। शहबाज शरीफ को पता लग गया है कि उनके साथ धोखा हो गया। और धोखा क्या हुआ है? देखिए, इनको जब लाया गया तो शहबाज शरीफ ने कहा कि हम ये जो फ़ैसले हैं महंगाई करने वाले और इस तरह से लोड शेडिंग करने वाले और दूसरे जो फ़ैसले हैं ये हम नहीं करेंगे। हम इलेक्शन की कॉल दे देते हैं और इलेक्शन के बाद जो गवर्नमेंट आएगी वो सारा कुछ कर लेगी। लेकिन इनके ज़रिए से ज़ोर ज़बरदस्ती से इनसे ये फ़ैसले करवाए गए। इनको कहा गया कि आप ये फ़ैसले करें, IMF के साथ डील करें, आपने ये फ़ैसले करने हैं, एक दफ़ा ये फ़ैसले कर लें, उसके बाद इलेक्शन की डेट आपने अनाउंस करनी है। अब शहबाज शरीफ के साथ जो धोखा हुआ, उनके साथ तो ये हुआ था कि आप ये फ़ैसले कर लें तो उसके बाद आपको रखा जाएगा, आपको टेन्योर पूरा करने दिया जाएगा और आप एक दफ़ा ये कर लें। ये उनको एक ट्रैप किया गया था और अब शहबाज शरीफ उस धोखे में आ गए और शहबाज शरीफ को अब एहसास हो गया है, रियलाइज़ हो गया है कि उनके साथ वाकई में धोखा हो गया, उनके साथ हाथ हो गया। और ये हाथ इस्टेब्लिशमेंट ने भी किया जो इनको लाने वाले थे। और आसिफ अली ज़रदारी, देखिए आसिफ अली ज़रदारी इस वक्त क्या करें? आसिफ अली ज़रदारी तो अपने बेटे बिलावल का इस वक्त केस तैयार कर रहे हैं और पूरा एक इंटरनेशनल लॉबिंग भी कर रहे हैं और लोकल उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट के साथ भी राब्ते बड़े पक्के बना लिए हैं कि अगला वज़ीर आज़म मैंने बिलावल को लाना है। ये तो उनकी एक डील चल रही है। अब इसमें शहबाज शरीफ का क्या है, या हमज़ा का क्या है, या नून लीग का क्या है? कुछ भी नहीं है। अगली गवर्नमेंट जो आएगी वो तो पीपल्स पार्टी की होगी, उसके अंदर बिलावल वज़ीर आज़म होगा, तो हमज़ा कहाँ होगा, शहबाज शरीफ कहाँ होगा? कहीं भी नहीं। अब इसी वजह से इनके रंग उड़े हुए हैं, इसी वजह से इनका चेहरा उतरा हुआ है और ये अब उनको कहने की कोशिश करें इस्टेब्लिशमेंट को कि देखें, आपने हमसे इतने मुश्किल फ़ैसले करवाए, इतना हमें ज़लील ख्वार करवाया, आवाम के अंदर इतनी महंगाई हो गई है, पेट्रोल की कीमतें हमने बढ़ा दी, हर चीज़ की हमने कीमत बढ़ा दी, हर वो काम कर दिया जो आपने कहा, जो IMF ने कहा, और अब आप हमें ज़लील करके निकाल रहे हैं। क्योंकि अब इस्टेब्लिशमेंट ने सारे मामलात इमरान खान के साथ तय कर लिए हैं, क्योंकि अब ये मुल्क चल नहीं रहा। देखें, जो इस वक्त सूरत हाल हो चुकी है वो बड़ी ख़तरनाक है। इस सूरत हाल के अंदर, और इसका इशारा इसकी तरफ जो बात की थी वो इमरान खान पहले ही कर चुके थे कि आपके मुल्क को डिफ़ॉल्ट कर दिया जाएगा। अगर आपके मुल्क को डिफ़ॉल्ट कर दिया जाए तो फिर क्या होगा? फिर ये होगा कि आपका मुल्क 3 टुकड़े हो जाएगा। आपकी फ़ौज सबसे पहले तो टारगेट बनेगी, वो हिट होगी, उसके बाद आपका मुल्क टारगेट होगा और उसके बाद आपके जो एटमी असासे हैं, जो न्यूक्लियर एसेट्स हैं, वो टारगेट होंगे। अब बिल्कुल वैसा तो होना था। अब उसी को रोकने के लिए, उस सूरत हाल से, ये जो ख़तरनाक सूरत हाल है, इससे बचने के लिए इस गवर्नमेंट को कहा जा रहा है कि आप घर जाएं, आप इलेक्शन कॉल करें, आप असम्बली को डिज़ोल्व करें और उसके बाद जो भी इलेक्शन के बाद गवर्नमेंट आएगी वो आके सारे मामलात को संभाले। अब इमरान खान को इस बात के ऊपर कन्विंस किया गया। देखिए, इमरान खान की कौन सी डिमांड्स थी? वो चाहते थे कि मुल्क के अंदर इलेक्शन हो, मुल्क के अंदर साफ़ और शफाफ इलेक्शन हो, उसके बाद जो गवर्नमेंट आए वो मामला चलाए। नहीं तो मैं क्या करूँगा? इमरान खान ने क्या धमकी दी थी? इमरान खान ने कहा था कि फिर मैं साइफ़र की बात करूँगा, अमरीकी ख़त की बात करूँगा और मैं उसकी तहकीकात, जो इन्वेस्टिगेशन होनी है जुडिशल कमीशन के ज़रिए से, जो अदालत ने करनी है, सुप्रीम कोर्ट ने करनी, और उसके ऊपर उनके जो सदर हैं आरिफ अलवी, उनके ज़रिए से पिटिशन भी डलवा दी। अब इमरान खान को ये कहा गया कि आप इसके ऊपर ना बात करें, आप इसके ऊपर ज़्यादा आगे ना जाएं, आप इससे थोड़ा सा पीछे हटें और मामलात को आगे लेकर चलते हैं, बातचीत के ज़रिए से हल करते हैं। इसी वजह से अब ये एक डील बनाई जा रही है कि इमरान खान की जो डिमांड्स हैं उनको पूरा किया जाए, क्योंकि इमरान खान अगर ये तहकीकात वाली बात करते रहेंगे तो इससे इतना ज़्यादा गंद बाहर आएगा, इतने लोग बाहर आएंगे
کہ آپ اندازہ نہیں کر سکتے. اور اس سے ہوگا کیا؟ اس سے پورا کا پورا جو آپ کا ریاست کا نظام ہے وہ درم برم ہو جانا ہے. اسی وجہ سے اس صورتحال سے بچنے کے لیے، اس کو کنٹرول کرنے کے لیے، یہ نہ ہو کہ وہ آؤٹ آف کنٹرول ہو جائے، اس کو کنٹرول کرنے کے لیے یہ کہا جا رہا ہے کہ عمران خان ڈیمانڈس کو پورا کیا جائے. اور شہباز شریف کو بھی بتا دیا گیا کہ ایک دفعہ جیسی گورنمنٹ ختم ہونی ہے تو آپ نے باہر آ کے شور نہیں بچانا. آپ نے یہ نہیں کہنا کہ اسٹیبلشمنٹ نے ہمارے ساتھ یہ کیا، ہمیں دھوکہ ہو گیا، ہمیں یہ کر دیا، ہمیں وہ کر دیا، ہم سے زبردستی فیصلے کروائے گئے، ہمیں لایا اس مقصد کے لیے گیا تھا لیکن ہم سے کام کچھ اور کروا لیا. آپ نے یہ نہیں کرنا. آپ نے آرام سے گھر چلے جانا ہے اور اپنے الیکشن کی تیاری کرنی ہے. ایک تو آگے ضمنی الیکشن آ رہا ہے، اس کے لیے بھی تیاری کرنی ہے، اس کے لیے بھی سب کو تیار کرنا ہے اور اس میں جا کے سیٹیں نکالنی ہے، وہ بھی تیاری کریں. اور آگے جو جنرل الیکشن ہے اس کی تیاری کریں. اب شہباز شریف کیوں پریشان ہے؟ شہباز شریف کی پریشانی کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ عمران خان کی پاپولیرٹی اس وقت بہت زیادہ ہو گئی ہے. عمران خان اس وقت بہت زیادہ پاپولر ہیں ہر جماعت کے مقابلے میں، وہ چاہے نون لیگ ہو، پیپلز پارٹی ہو یا کوئی بھی جماعت ہو، کوئی بھی پارٹی ہو، اس کے مقابلے میں عمران خان کی جو پاپولیرٹی ہے وہ بہت اوپر ہے. اسی وجہ سے شہباز شریف اور جتنے نون لیگ کے لوگ اور دوسری پارٹیاں ہیں وہ پریشان ہیں، کیونکہ اس پاپولیرٹی کے ساتھ وہ الیکشن میں نہیں جا سکتے. ان کو پتہ ہے کہ عوام نے اس وقت جوتیاں مارنی ہمیں، عوام نے اس وقت گالیاں دینی ہمیں، ہم کس طرح سے ووٹ لینے کے لیے جائیں گے، کس طرح سے حلقوں کے اندر جا کے عوام کا سامنا کریں گے، بڑا مشکل ہو گیا. اسی وجہ سے وہ اب چاہتے ہیں کہ تھوڑا ہمیں ٹائم دیا جائے تاکہ ہم تھوڑا سا سٹیبل کر لیں یا ملکی حالات کو بہتر کر دیں اور پھر اس کے بعد ہم الیکشن میں جاتے ہیں. لیکن اب ٹائم نہیں ہے. اس کی کیا وجہ ہے؟ آگے ایک تو جو سب سے امپورٹنٹ اپوائنٹمنٹ ہے وہ ہے آرمی چیف کی، جو کہ نومبر کے اندر جا کے ہونی ہے، نومبر کے بالکل اینڈ پہ. اور ایسی گورنمنٹ آئے جو کریڈیبل ہو، جس کے پاس پوری اتھارٹی ہو، اس کے اوپر کوئی داغ دھبا نہ ہو، اس کے اوپر کوئی مسئلہ نہ ہو. یہ نہ ہو کہ وہ اس کو کہہ رہے ہوں کہ یہ تو امریکہ کی حکومت ہے، یہ امپورٹڈ حکومت ہے، یہ تو کٹ پتلی ہے یا یہ ڈمی ہے. اس طرح کا کوئی داغ نہ ہو، اس طرح کی کوئی بات نہ ہو. اور اس گورنمنٹ کے ذریعے سے نئی اپوائنٹمنٹ کروائی جائے تاکہ اس کو ایسی اتھارٹی پرووائڈ کی جائے اور ایسی اتھارٹی دی جائے وہ آگے آ کے سارے معاملات کو سنبھال سکے. اسی وجہ سے اب کہا گیا. اور شیخ رشید نے دیکھیں کتنی خطرناک بات کی ہے اور انکشاف کیا ہے. شیخ رشید نے کہا کہ میں جب جاتا تھا، میں وزیر کے طور پر مقتدر حلقوں میں یا اسٹیبلشمنٹ کے دفتروں میں جاتا تھا تو وہاں پر شہباز شریف پہلے بیٹھے ہوتے تھے. اس کا مطلب ہے کہ شہباز شریف پہلے ہی تیاری کر رہے تھے کہ مجھے وزیر اعظم بنایا جائے، مجھے وزیر اعظم بنایا جائے. لیکن شیخ رشید نے کہا کہ میں یہ بات جب کرتا تھا عمران خان سے تو عمران خان یہ بات نہیں مانتے تھے. عمران خان کہتے تھے کہ اس کے اوپر اتنا کیسز کا ملبہ ہے، اس کو تو وہ کبھی بھی نہیں بنائیں گے وزیر اعظم. وہ شاہد خاقان کو بنا دیں گے، کسی اور کو بنا دیں گے، لیکن شہباز شریف کو نہیں بنائیں گے. لیکن عمران خان غلط فہمی میں رہے اور شہباز شریف کو وزیر اعظم بنا دیا گیا. اور شیخ رشید نے کہا کہ یہ پہلے ہی موجود ہوتے تھے اور مجھے گھنٹوں انتظار کرنا پڑتا تھا. یہ اتنی لمبی میٹنگ کرتے تھے شہباز شریف اندر کہ مجھے وزیر ہوتے ہوئے اتنی دیر انتظار کرنا پڑتا تھا، باہر بیٹھنا پڑتا تھا کہ اندر شہباز شریف کی میٹنگ چل رہی ہے. اب شہباز شریف کو اسی مقصد کے لیے لایا گیا، ان کو ٹریپ کیا گیا اور ان کو کہا گیا کہ آپ سے یہ کام کروانا ہے، آپ یہ کام کر دیں تو دیکھیں گے کہ آگے کیا کرنا ہے. لیکن اب اسٹیبلشمنٹ نے اپنے پورے پتے شو کر دیے ہیں، ان کو اب فارغ کرنے کا ان کو پیغام چلا گیا ہے. اسی وجہ سے یہ مختلف جگہوں پر بات کرتے ہیں کہ ہمیں تھوڑا ٹائم دیا جائے. لیکن اب ٹائم نہیں دینا کیونکہ عمران خان کی ڈیمانڈز کو پورا کرنا ہے، نہیں تو نیا پنڈورا باکس کھل سکتا ہے.